अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ईरान इसराइल जंग के अंदर नई शिद्दत आ चुकी है। ईरानी मिसाइलों ने इस वक्त तबाही मचाई हुई है। 5000 से जायद घर इसराइल के अंदर तबाह हो चुके हैं। ईरान की जानिब से ये कहा गया है कि हम आपको ये इजाज़त नहीं देंगे कि आप एक मिनट के लिए भी बंकरों से बाहर निकलें। एक बड़े हस्पताल को भी मिसाइल से हिट किया गया है, जिसके बाद मुकम्मल तौर पर बिल्डिंग तबाह हो गई है। अब आलमी मंजरनामा क्या बन रहा है? अमेरिकन अखबारात ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि ट्रंप ने अपनी फौज को, अपनी एजेंसीज को ईरान पर हमला करने की इजाज़त दे दी है। दूसरी तरफ रात को एक खबर आई थी, इंग्लैंड क्योंकि पिछले कई दिनों से पर तोल रहा है कि हमने इस जंग का हिस्सेदार बनना है, जिस तरह वो उठ के आ गए थे रशिया के खिलाफ अमेरिका से पहले कि हम यूक्रेन के साथ खड़े हैं, हम छोड़ेंगे नहीं, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे। तो इस वक्त इंग्लैंड मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट है। अगर अमेरिका ना भी हमला करे तो फिर इंग्लैंड ईरान पर हमला कर सकता है। सूरत हाल बड़ी दिलचस्प हो रही है। इस वक्त हंगामी राब्ते भी हो रहे हैं और इस सारी सिचुएशन के अंदर इसराइल से एक बड़ा दावा हुआ है, और वो दावा यह है कि हम ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम तबाह करने के बाद पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोग्राम तबाह करेंगे। ये जो पाकिस्तान में लोग कह रहे थे ना कि पाकिस्तान ईरान नहीं है, पाकिस्तान ईरान नहीं है, हजार दफा वो सोचेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। ये जो कहते हैं जंग पाकिस्तान के बॉर्डर पर आ गई है, इनको क्या पता, ये जाहिल हैं, नालायक हैं, ऐसे हैं, वैसे हैं। उन्होंने कहा है कि ईरान के बाद पाकिस्तान की बारी है, छोड़ेंगे नहीं। किसी इस्लामी मुल्क के पास हम न्यूक्लियर वेपन्स अलाउ नहीं करेंगे। अब जो कह रहे हैं कि ईरान पाकिस्तान नहीं है, पाकिस्तान ईरान नहीं है, बिल्कुल ऐसा ही है। हम तो एक हफ्ते के अंदर अंदर भारत के साथ सीज फायर करके बैठ गए, अगरचे मोदी भी कर गया, लेकिन ईरान नहीं कर रहा। हम वाकई ईरान नहीं है, ये बात याद रखिएगा। ईरान के साथ तो फिर भी रूस और चाइना खुलकर खड़े हो जाएंगे, हमारे साथ वो खड़े होते हुए हेजिटेट होंगे। क्यों? क्योंकि हम किस कश्ती के मुसाफिर हैं? क्या हम चाइना के साथ हैं, रूस के साथ हैं या अमेरिका के साथ हैं? हमारी मुनाफकत की इंतहा है, हम किसके साथ हैं हमें पता ही नहीं है। हमारी कोई वाजे पॉलिसी, वाजे लाइन ही नहीं है। रात को फील्ड मार्शल साहब की मुलाकात हुई ट्रंप के साथ, बताया गया जी वो मुलाकात 1 घंटे की बजाय 2 घंटों पर चली गई, लंबी मुलाकात हुई। इंडिया और पाकिस्तान भी डिस्कस किया गया। जनरल साहब का शुक्रिया डोनाल्ड ट्रंप ने अदा किया कि आपने मेरी बात मान ली और आपने भारत के साथ जंगबंदी कर दी। दूसरे नंबर पे ईरान भी डिस्कस किया गया। ट्रंप ने खुद बताया कि मैंने पाकिस्तानी आर्मी चीफ के साथ ईरान को डिस्कस किया है। अगर ईरान को डिस्कस किया है तो क्या डिस्कस किया होगा? यहां तो जश्न मनाया जा रहा है। हो सकता है, अभी मैं मुस्तफा नवाज खोखर को पढ़ रहा था, उन्होंने कहा कि हो सकता है आर्मी चीफ पाकिस्तान आए, शहबाज शरीफ भागे भागे एयरपोर्ट पर इस्तकबाल करने चले जाएं, और जाना भी चाहिए। देखें, आर्मी चीफ होके वो ट्रंप से मिल रहे हैं, सुपर पावर के सदर से, और शहबाज शरीफ से कोई काउंसलर तक बाहर का नहीं मिलता, तो इस्तकबाल के लिए तो जाना चाहिए। लेकिन यहाँ पे जश्न मनाए जा रहे हैं कि जी मुलाकात हो गई बड़ी। और साथ ही ISPR ने बताया कि आर्मी चीफ ने डोनाल्ड ट्रंप को पाकिस्तान के दौरे की भी ऑफर की है कि आप यहाँ दौरा करें। यानी खारजा पॉलिसी से लेकर दिफाई पॉलिसी, बजट की पॉलिसी, दाखिला पॉलिसी, हर चीज आर्मी चीफ कर रहा है। साबित हो गया कि अब तो सब कुछ एस्टैब्लिशमेंट के कंट्रोल में है। बहरहाल हम इन चीज़ों से आगे बढ़ते हैं। सुप्रीम कोर्ट पर भी आता हूँ, ईरान की तरफ भी और सारी सूरत हाल की तरफ भी। सुप्रीम कोर्ट के अंदर आज एक अहम तरीन केस सुना जा रहा है। इस वक्त बराह रास्त PTI की वो मखसूस सीटें छीनने का केस है, और कल भी मैंने बराह रास्त उसकी समाअत सुनी सुप्रीम कोर्ट के अंदर। जो जस्टिस अमीनुद्दीन खान का रवैया है, जिस तरह से वो हाजी टिंड करवा के आते हैं, ताज़ा हाजी, ताज़ा टिंड का जिक्र इसलिए कर रहा हूँ कि टिंड सबूत होती है कि फलाना ताज़ा हाजी है। अब ताज़ा हाजी साहब को इतनी जल्दी थी कि सलमान अकरम राजा को वो सुन ही नहीं रहे, और सलमान अकरम राजा ने फिर बताया कि हमारे साथ हुआ क्या, किस तरह से हमारे हाथ पांव बांधे गए। उन्होंने बताया कि 12-12 साल के बच्चों को अगवा किया गया। और आज जब समाअत दोबारा हुई, जस्टिस मंदोखेल ने कहा कि कल जो आपने बताया था कि बच्चों को अगवा किया गया, तो मुझे बड़ा उसका अफसोस हुआ, बड़ी अजीबो गरीब चीज़ है। तो सलमान अकरम राजा ने कहा कि जज साहब, आपको अभी अफसोस हो रहा है, पूरी कौम को पहले से पता है, पूरी कौम सदमे में है, पूरी कौम को पता है कि ये क्या चीज़ें पाकिस्तान में हो रही हैं, आप अपनी आंखें बंद की हुई हैं। बहरहाल आज दूसरा केस जिसका फैसला महफूज है, और अगला व्लॉग जब मैं करूंगा हो सकता है उसका फैसला आ चुका हो, वो भी मैं आपके सामने रखूंगा कि जिस तरह से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सीनियर जजेस को साइड पर रख के
لاہور ہائی کورٹ سے سرفراز ڈوگر کو لایا گیا, مسلط کیا گیا, پھر 5 ججز نے سپریم کورٹ سے رجوع کیا, آج فیصلہ محفوظ ہوا ہے. آج ہی کسی بھی وقت, یعنی ہو سکتا ہے جب آپ میری یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں اس وقت یہ فیصلہ سنا دیا گیا ہو, بتایا گیا ہے کہ یہ جلد فیصلہ سنایا جائے گا. اور جو ججز کے ریمارکس تھے, جو دلائل تھے, وہ بڑے تگڑے تھے. اس سے لگتا تو یہ ہے کہ سرفراز ڈوگر اینڈ کمپنی فارغ ہو جائے گی, کیونکہ آئین کے اندر مستقل ججز کی تعیناتی کا اختیار نہیں ہے, وہ جوڈیشل کمیشن کے پاس ہے. اور پھر آپشن کیا ہوگا, پھر سوچا جا رہا ہے کہ اگر جسٹس ڈوگر فارغ ہو جاتا ہے تو پھر میاں گل حسن اورنگزیب, جن کو عارضی جج سپریم کورٹ کا لگایا تھا, انہیں واپس ہائی کورٹ لا کے چیف جسٹس بنایا جائے. بس کوشش یہ ہے کہ محسن اختر کیانی کو کسی بھی طرح سے چیف جسٹس آپ نے نہیں بننے دینا. تو میاں گل حسن اورنگزیب پھر بھی زیر غور ہیں, ذرا بہتر ہیں. اب میں ایران کی طرف آتا ہوں. ایک تو یہ ہے کہ امیر شیخ تمیم بن حمد الثانی, ان کی پرائم منسٹر برطانیہ کے جو ہیں, ان کے ساتھ گفتگو ہوئی ہے اور انہوں نے ساری چیزیں ڈسکس کی ہیں کہ آپ جلد بازی کر رہے ہیں, آپ اس جنگ کے حصے دار نہ بنیں. جبکہ انگلینڈ کہتا ہے کہ ہم تو اسرائیل کا دفاع کریں گے, کسی بھی قیمت پر جا کر کریں گے. امریکہ آئے یا نہ آئے, ہم ہائی الرٹ پر ہیں, ہم نے جنگی کابینہ بنا دیا اور ہم تو حملہ کریں گے. لکھا ہے کہ Britain is considering whether to provide military support to the US if Donald Trump doesn't join Israel's war against Iran. So وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ یہ چیزیں کریں گے. دوسری طرف خبر ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ approves US attack plan for Iran but is holding off on final order. یعنی یہ وال سٹریٹ جرنل کی رپورٹ ہے کہ ٹرمپ نے بٹن دبا دیا ہے, آرڈر دے دیا ہے ایران پر حملہ کرنے کا, لیکن ابھی ہولڈ کیا ہوا ہے. یعنی آرڈر دے دیا ہے, یعنی اجازت دے دی ہوئی ہے, امریکن طیارے تیار ہیں, فوجیں ویسے ہی آلریڈی اس خطے میں موجود ہیں 50-60 ہزار کے قریب. یعنی اب آخری آرڈرز کا انتظار ہے, بس یہ کہنا ہے کہ جی کر دو, ہر چیز تیار ہے, طیارے تیار ہیں, بس انہوں نے کہنا ہے کہ حملہ کر دو اور حملہ ہو جانا ہے. اور اگر حملہ ہو گیا تو تیسری جنگ اسی وقت شروع ہو جائے گی, کیونکہ پیوٹن نے بڑا واضح کہہ دیا ہے کہ رشین پریزیڈنٹ پیوٹن سیز he is in contact with Trump and Netanyahu regarding the war between Iran and Israel. تو انہوں نے کہا کہ میں رابطے میں ہوں, اور سوچنا بھی مت, یہ جو تم کہہ رہے ہو نا, سوچنا بھی مت کہ تم آیت اللہ علی خامنائی کو مار دو گے, یہ غلطی مت کرنا. اور پیوٹن نے کہا میں نے تو ایران کو بھی کہا تھا کہ آؤ ہمارے ساتھ مل کر میزائل بناتے ہیں, لیکن اس وقت ایران مانا ہی نہیں تھا. تو ابھی جو کچھ بھی ایران کر رہا ہے وہ اپنے میزائل چلا رہا ہے. اور حزب اللہ کی جانب سے ایک سٹیٹمنٹ آئی ہے, حزب اللہ عراق کی جانب سے, انہوں نے کہا کہ ایران کے پاس یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ میزائل ختم ہو رہے ہیں, ایران کے پاس اتنے میزائل ہیں کہ 1 سال تک مسلسل بھی ایران لڑتا رہے تو اس کے میزائل ختم نہیں ہوں گے. اب لوگ انتظار کر رہے ہوں گے کہ وہ خبر بتائیں, وہ جو اسرائیل نے کہا ہے کہ ہم پاکستان پر حملہ کریں گے. تو خبر ہے کہ دا ڈائریکٹر آف جیو پولیٹکس اینڈ لیکچرار ایٹ دا ہیبرو یونیورسٹی آفٹر ایرانز کیمپین وی مے سیک ٹو ڈسمینٹل پاکستان نیوکلیئر پروگرام. اب یہ جو ہے پروفیسر ہیں, ان کی جانب سے کہنا ہے کہ ایران کو تباہ کرنے کے بعد ہمارا اگلا جو ٹارگٹ ہوگا وہ پاکستان ہوگا. اور پاکستان کے اندر حامد میر جیسے نامور صحافی بار بار کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ یہ نہ سوچیں کہ آپ بچ جائیں گے اگر ایران فتح ہو گیا, ایران کے اندر رجیم چینج ہو گیا اور ایران کے اندر امریکہ اور اسرائیل کامیاب ہو گئے تو اگلی باری آپ کی آئے گی. جب عراق پر حملہ ہو رہا تھا ایران کو بھی یہی لگتا تھا کہ ہماری باری نہیں آئے گی, لیبیا کو یہ لگتا تھا, شام کو یہ لگتا تھا, لبنان کو یہ لگتا تھا, یمن کو یہ لگتا تھا, افغانستان کو یہ لگتا تھا کہ ہماری باری نہیں آئے گی. سب کی باری آئی ہے اور آپ کی بھی باری آئے گی. اگر آپ ابھی کھڑے نہ ہوئے تو انہوں نے کہہ دیا کہ بھائی ہم حملہ کریں گے, آپ سوچیں بھی مت. پھر دی IRGC پاورفل میزائل ول ناٹ allow you to stand a minute outside the shelter. تو ایران نے کہا ہے کہ ہم 1 منٹ بھی آپ کو الاؤ نہیں کریں گے کہ آپ شیلٹروں کے باہر رہیں. تو 5000 گھر اس وقت تباہ ہو چکے ہیں. اب سیریا کے اندر بھی ایک ایئر ڈیفنس سسٹم تعینات کر دیا گیا ہے, اور ایران نے تل ابیب میں اسرائیلی فوجی ہسپتال پر حملہ کیا ہے. مکمل طور پر ہسپتال تباہ ہو چکا ہے. اسرائیل کے شہر تل ابیب کے 7 مختلف جگہوں پر میزائل ہٹ ہونے کی اس وقت اطلاعات آ رہی ہیں, اور پورے اسرائیل کے اندر خوف کا عالم ہے کہ اب کریں تو کریں کیا. یہ جنگ تو مسلسل لمبی ہوتی جا رہی ہے, اور 5000 سے زائد گھر, اندازہ کریں ایک چھوٹا سا ملک ہے, آدھا ملک تو آپ سمجھ لیں کہ اڑ گیا ہے. اور اگر یہ جنگ مزید چلے گی تو پھر کیا ہوگا, اسرائیل اور ایران کو اسرائیل اور امریکہ کو اس پر سوچنا ہوگا.
تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔